बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम मीम साकिना के अहकाम का आगाज करेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये बात समझ लें कि मीम साकिना क्या है। मीम साकिना या साकिन मीम एक ऐसा मीम है जिसके ऊपर कोई हरका या वोवल नहीं होता, उसके ऊपर कोई फतहा दम्मा कसरा या जेर जबर पेश नहीं होता, उसका सुकून परमानेंट होता है, टेम्पररी नहीं होता। वो सुकून अगर हम उस लफ्ज पे रुक रहे हैं या वहां पर हम मुसलसल तलावत कर रहे हैं, इन दोनों सूरतों में उस मीम पर सुकून ही होगा। और इसकी मिसाल हम यहाँ पर देखते हैं। अगर आप इस एग्जाम्पल में देखें, लफ्ज अल्हम्दु में मीम के ऊपर जो सुकून है ये परमानेंट है। अगर हम इस आया को इस तरह से पढ़ते हैं कि कॉन्टिन्यूसली रिसाइट करें, या हम इस लफ्ज पर रुक रहे हैं, इन दोनों सूरतों में मीम एक साकिन हालत में ही होगा। लेकिन अगर आप इस आया में देखते हैं, इस आया के एंड पर रुकना चाह रहे हैं, तो ओरिजिनली मीम के नीचे एक कसरा है या जेर है, लेकिन रुकते हुए आप मीम के ऊपर जज़म या सुकून डालेंगे। तो ऐसी सूरत में ये परमानेंट सुकून नहीं बल्कि एक टेम्पररी सुकून होगा। लेकिन इस लफ्ज पे अल्हम्दु में जो मीम है ये एक परमानेंट सुकून है। और हमारा मीम साकिना का टॉपिक उसी मीम के बारे में है जहां पर लेटर मीम के ऊपर परमानेंट सुकून है। और बाज़ औक़ात आपको वो सुकून या जज़म का साइन मीम साकिना के ऊपर लिखा हुआ नजर आता है, और बाज़ औक़ात वो खाली होता है, उसके ऊपर ना तो कोई हरका या वोवल होता है और ना ही जज़म या सुकून का निशान होता है। इन दोनों सूरतों में वो मीम साकिन ही होगा या उसको मीम साकिना कहेंगे। मीम साकिना एक लफ्ज के दरमियान में भी आ सकता है और एक लफ्ज के आखिर में भी हो सकता है। और तजवीद के रूल्स में मीम साकिना के 3 असूल हैं: इजहार, इदगाम और इख्फा। ये तीनों असूल आपको नून साकिना के रूल्स में भी मिलते हैं। मीम साकिना के इजहार, इदगाम और इख्फा के रूल्स को नून साकिना के इख्फा, इदगाम और इजहार के रूल्स से फर्क करने के लिए मीम साकिना के रूल्स के साथ एक लफ्ज लगता है अशफवी। चूंकि हर्फ मीम का मखरज 2 होंठों से आता है, तो होंठ को अरबी जुबान में शफा कहते हैं या शफतैन कहते हैं। लिहाजा मीम साकिना के रूल्स को नून साकिना से अलहदा करने के लिए ये लफ्ज शफवी मीम साकिना के रूल्स के साथ आपको लगा हुआ नजर आता है। जब हम मीम साकिना के रूल्स की बात करेंगे तो इख्फा की सूरत में हम उसको कहेंगे इख्फा अशफवी, इदगाम की सूरत में हम कहेंगे इदगाम अशफवी, और इजहार की सूरत में वो होगा इजहार अशफवी। और इक़लाब सिर्फ नून साकिना के रूल्स में होता है, मीम साकिना के रूल्स में इक़लाब नहीं होता। तो तजवीद की साइंस में मीम साकिना के 3 ही रूल्स हैं: इख्फा अशफवी, इदगाम अशफवी, इजहार अशफवी। और इंशाअल्लाह अब हम इन तीनों को डिस्कस करेंगे। इख्फा के मानी है छुपा देना, और मीम साकिना के रूल्स में जब हम इख्फा की बात करते हैं तो हम मीम साकिना को इस तरह से छुपाते हैं कि इसकी आवाज इजहार और इदगाम के दरमियान की कैफियत से आती है। जब मीम साकिना के बाद लेटर बा आ जाता है, ऐसी सूरत में हम मीम साकिना का इख्फा करते हैं। और मीम साकिना के इख्फा के लिए हम अपने होंठों को इस तरह से बंद करते हैं कि उन पे बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं होता, और ऐसे लगता है कि वो बस अभी खुलने ही लगे हैं लेटर बा के लिए। और इस दौरान हम गुन्ना को मुसलसल बरकरार रखते हैं। इस तरह से हम मीम साकिना का इख्फा करते हैं। इख्फा अशफवी एक लफ्ज के अंदर नहीं होता, ये हमेशा 2 अलहदा लफ्जों के दरमियान ही होता है। और उस्मानी स्क्रिप्ट में आपको इख्फा अशफवी के वक्त मीम साकिना के ऊपर कोई जज़म या सुकून का साइन नजर नहीं आता। इख्फा अशफवी या मीम साकिना का इख्फा नून साकिना के इख्फा से थोड़ा मुख्तलिफ इसलिए भी होता है कि नून साकिना के इख्फा में हम ओरल पार्ट को, जहां पर हमारी जुबान रूफ ऑफ द माउथ को टच कर रही थी, हम उस पार्ट को बिल्कुल खत्म कर देते हैं और हम उसको हाइड कर लेते हैं। हम अपनी जुबान को रूफ ऑफ द माउथ के साथ टच नहीं करते नून साकिना के इख्फा में। लेकिन मीम साकिना का इख्फा थोड़ा सा मुख्तलिफ इसलिए है कि जब हम प्योर मीम साकिना अदा करते हैं तो तब भी हम
हम अपने दोनों होंठों को बंद करके मीम साकिना की अदायगी करते हैं, लेकिन हमारे होंठों पर प्रेशर कदरे ज्यादा होता है उस वक्त जब हम प्योर मीम दे रहे होते हैं। और अगर मीम साकिना का इख्फा करना है तो ऐसी सूरत में हम एक इम्प्योर मीम देते हैं। हम अपने होंठों पर बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं डालते, दोनों होंठ एक दूसरे के साथ मिलते तो हैं लेकिन उन पर प्रेशर कम होता है, एज इफ के बस वो अभी लेटर बैक के लिए खुलने लगे हैं। हम लेटर मीम साकिना के कुछ राइट्स उससे ले लेते हैं, इस तरह से इसका इख्फा होता है। लेकिन एक बात याद रखिए कि जब आप प्योर मीम दे रहे हैं, जब आप मीम को उसके प्रॉपर मखरज और तमाम सिफात के साथ पढ़ रहे हैं, उस वक्त भी अपने होंठों को इतनी मजबूती से बंद ना करें, बहुत ज्यादा प्रेशर ना डालें, उसको एग्जैजरेट ना करें। लेकिन इम्प्योर मीम देते वक्त, मीम साकिना का इख्फा करते वक्त होंठों को आप बंद जरूर करते हैं लेकिन उन पर कोई प्रेशर नहीं होता, वो इसी तरह बंद होते हैं कि बस अभी खुलने ही लगे हैं लेटर बा के मखरज के लिए। अब हम इन एग्जाम्पल्स की मदद से देखते हैं कि हम इख्फा अशफवी किस तरह से करेंगे। पहली एग्जाम्पल में अगर आप देखें, मीम एक साकिन हालत में है और इसके बाद आने वाला लेटर है लेटर बा, तो यहाँ पर मीम साकिना एक इख्फा की कंडीशन में है। तो हम इस एग्जाम्पल की अदायगी कुछ इस तरह से करेंगे, हुम बिदोरीना, हुम बिदोरीना। हम मीम साकिना का इख्फा करेंगे, गुन्ना को कुछ देर होल्ड करेंगे और अपने होंठों को बगैर किसी प्रेशर के मीम साकिना पर बंद करेंगे, इस तरह से कि बस वो अभी लेटर बा के लिए खुलने ही लगे हैं। इस तरह से हम लेटर मीम साकिना का इख्फा करेंगे। लेकिन एक बात आप यहाँ पर याद रखिए, इख्फा अशफवी उसी वक्त होगा जब लेटर मीम के बाद लेटर बा आ जाएगा। लेकिन अगर मैं इस पहले वाले लफ्ज पर रुकना चाह रही हूँ, ऐसी सूरत में मीम साकिना का इख्फा नहीं होगा, बल्कि मैं इसी तरह पढ़ूंगी हुम, और मैं मीम साकिना का इजहार करूंगी क्योंकि उसके बाद लेटर बा को मैं पढ़ ही नहीं रही। तो मीम साकिना का इख्फा उसी सूरत में होगा जब मीम साकिना के बाद पढ़ने वाला लेटर लेटर बा है, और ये हमेशा दो लफ्जों के माबैन ही होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम देखते हैं, मीम साकिना इख्फा अशफवी की कंडीशन में है क्योंकि मीम साकिना के बाद आने वाला लेटर लेटर बा है। हम मीम साकिना का इख्फा करेंगे, गुन्ना को मुसलसल बरकरार रखते हुए इस एग्जाम्पल को इस तरह से पढ़ेंगे, फअहकुम बैनकुम, फअहकुम बैनकुम। नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम देखते हैं, यहाँ पर भी मीम साकिना इख्फा की कंडीशन में है। हम गुन्ना को मेंटेन करते हुए इस एग्जाम्पल की अदायगी इस तरह से करेंगे, इन्नकुम बअदी, इन्नकुम बअदी। इख्फा अशफवी और इक़लाब, जो कि हम नून साकिना के रूल्स में पढ़ चुके हैं, आवाज दोनों की एक ही तरह होती है। अलबत्ता इक़लाब में आप नून साकिना को बदल देते हैं लेटर मीम में जब उसके बाद लेटर बा आ जाए, लेकिन इख्फा अशफवी में ओरिजिनल मीम लिखा हुआ होता है जिसको आप हाइड करते हैं, जिसका आप इख्फा कर रहे होते हैं। तो इख्फा अशफवी का रूल ये है कि जब भी लेटर मीम साकिन के बाद लेटर बा आ जाए दो लफ्जों के दरमियान, तो आप मीम साकिन को हाइड कर देते हैं, उसका आप इख्फा करते हैं, गुन्ना को कुछ देर मेंटेन करते हैं और अपने होंठों को मीम साकिना पर इस तरह से बंद करते हैं कि वो बस अभी खुलने ही लगे हैं लेटर बा के लिए, और इस तरह से हम लेटर मीम साकिना का इख्फा करते हैं। मीम साकिना का नेक्स्ट रूल है इदगाम। इदगाम कहते हैं मर्ज कर देने को, मिला देने को, और मीम साकिना के रूल्स में इदगाम को हम कहेंगे इदगाम अशफवी। और मीम साकिना के रूल्स में इदगाम की सूरत में जब एक साकिन मीम के बाद एक मुतहर्रिक मीम आ जाए, तो साकिन मीम एक मुतहर्रिक मीम के अंदर मुकम्मल तौर पर मदगम हो जाता है, उसके अंदर मर्ज हो जाता है। गुन्ना को हम कुछ देर होल्ड करते हैं और उस्मानी स्क्रिप्ट में आपको मुतहर्रिक मीम के ऊपर शद्दा का साइन नजर आता है। इदगाम अशफवी कुरान में हमेशा दो लफ्जों के दरमियान ही नजर आता है, लेकिन हुरूफुल मुक़त्तआत में आपको एक लफ्ज के दरमियान भी इदगाम अशफवी की कंडीशंस नजर आती हैं।
یہاں پر ہم کچھ ایگزامپلز دیکھتے ہیں. پہلی ایگزامپل ہے حروف المقطعات کی یعنی سیپریٹ لیٹرز کی. تو اگر آپ الف لام میم صاد کو کھول کر لکھنا چاہیں تو آپ ایسے لکھ سکتے ہیں الف لام میم اور صاد. آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ لام کا اینڈ ہو رہا ہے میم پر، یہ ایک ساکن حالت میں ہے، اور اس کے بعد آنے والا لیٹر میم ایک حرکت والا میم ہے، تو پہلے والا میم مدغم ہو جائے گا بعد میں آنے والے حرکت والے میم کے اندر. یہ کمپلیٹ مرجنگ ہوگی یا ادغام کامل ہوگا. اور جیسا کہ ہم پہلے یہ بات پڑھ چکے ہیں نون ساکنہ کے ادغام میں بھی کہ جب بھی ہم ادغام کی بات کریں گے وہاں پر یہ ذکر ضرور آئے گا کہ یہ ادغام کامل ہے یا ادغام ناقص. تو یہاں پر یہ ادغام کامل ہے، میم ساکنہ کمپلیٹلی مرج ہو جائے گا بعد میں آنے والے لیٹر میم کے اندر، اور جو آواز ہمیں سنائی دیتی ہے یا غنہ ہمیں سنائی دیتا ہے یہ بعد والے میم کا ہے، کیونکہ ساکن میم کمپلیٹلی مرج ہو چکا ہے متحرک میم میں. اور ہم اس ایگزامپل کو اس طرح سے ریسائٹ کریں گے الف لام میم صاد الف لام میم صاد. نیکسٹ ایگزامپل میں اگر ہم دیکھتے ہیں لفظ ہے الف لام میم، اور اگر اس کو ہم کھول کر لکھنا چاہیں تو ہم ایسے لکھ سکتے ہیں الف لام میم. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میم ساکنہ کے بعد آنے والا لیٹر میم ہے اور یہ ایک متحرک لیٹر ہے، تو پہلے والا ساکن میم کمپلیٹلی مرج ہو جائے گا بعد میں آنے والے ساکن میم سے، اور یہ یہاں پر ادغام الشفوی کی کنڈیشن ہے. یہاں پر ادغام کامل ہوگا، ہم غنہ کو کچھ دیر ہولڈ کریں گے اور اس ایگزامپل کی ادائیگی اس طرح سے کریں گے الف لام میم الف لام میم. حروف المقطعات کے علاوہ آپ کو ہمیشہ ادغام الشفوی کی کنڈیشنز دو الفاظ کے مابین ہی نظر آئیں گی، اور یہاں پر ہم کچھ ایگزامپلز دیکھتے ہیں. میم ساکنہ کے بعد آنے والا لیٹر بھی لیٹر میم ہے جو کہ متحرک ہے. یہاں پر میم ساکنہ ادغام الشفوی کی کنڈیشنز کے ساتھ ہے. غنہ کو کچھ دیر ہولڈ کرتے ہوئے ادغام کامل کرتے ہوئے اس ایگزامپل کو ہم اس طرح سے پڑھیں گے اطعمہم من اطعمہم من. اور یاد رکھیے کہ اگر آپ صرف پہلا ہی لفظ پڑھنا چاہ رہے ہیں اور بعد والے لفظ کو نہیں پڑھنا چاہ رہے تو ایسی صورت میں ادغام نہیں ہوگا، کیونکہ دو لیٹرز ایک دوسرے کے ساتھ مل ہی نہیں رہے تو مرجنگ کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مرجنگ صرف اسی صورت میں ہوگی جب دو لیٹرز ایک دوسرے کے ساتھ مل رہے ہیں. اگر اس ایگزامپل میں آپ صرف پہلے والے لفظ کی ادائیگی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایسے پڑھیں گے اطعمہم. آپ میم ساکنہ کو اظہار کے ساتھ پڑھیں گے کیونکہ بعد والا لفظ تو ہم پڑھ ہی نہیں رہے. لیکن جب آپ دونوں لفظوں کو ملا کر پڑھیں گے تو یقیناً ادغام الشفوی ہوگا، ادغام کامل ہوگا، اور غنہ کو ہولڈ کرتے ہوئے آپ اس لفظ کی ادائیگی کریں گے. نیکسٹ ایگزامپل میں بھی ادغام الشفوی کی کنڈیشنز ہیں، ادغام کامل ہوگا، غنہ کو ہم کچھ دیر ہولڈ کریں گے اور اس لفظ کی ادائیگی اس طرح سے کریں گے کم من. نیکسٹ ایگزامپل میں دیکھتے ہیں ادغام الشفوی کی کنڈیشنز ہیں. میم ساکنہ کے بعد آنے والا لیٹر میم آپ ایک متحرک میم ہے، غنہ کو ہم کچھ دیر ہولڈ کریں گے، ادغام کامل ہوگا اور ہم اس کو اس طرح سے پڑھیں گے قلوبہم مرض قلوبہم مرض. آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ جب بھی ادغام الشفوی ہو رہا ہے تو آپ کو متحرک لیٹر کے اوپر شدہ کا سائن نظر آئے گا، اور شدہ کا سائن ہمیں یہ بتانے کے لیے ہے کہ یہاں پر ادغام کامل ہو رہا ہے. جو آواز اور جو غنہ آپ سن رہے ہیں وہ بعد میں آنے والے لیٹر میم کی ہے، کیونکہ ساکن لیٹر میم مکمل طور پر مرج ہو چکا ہے بعد میں آنے والے لیٹر میم کے اندر. تو ادغام الشفوی یہ ہے کہ جب بھی میم ساکنہ کے بعد ایک متحرک لیٹر میم آ جاتا ہے دو لفظوں کے درمیان یا حروف المقطعات میں، تو ایسی صورت میں ساکن لیٹر میم مکمل طور پر مرج ہو جاتا ہے، مدغم ہو جاتا ہے بعد میں آنے والے متحرک لیٹر میم میں. یہ ادغام کامل ہوتا ہے اور غنہ کو کچھ دیر ہولڈ کر کے ہم اس کی ادائیگی کرتے ہیں. اور میم ساکنہ کا لاسٹ رول ہے اظہار.
اظہار کا لفظ ظاہر سے ہے، کوئی چیز obvious ہے یا کلیئر ہے، اور تجوید کی سائنسز میں اظہار کا مطلب ہے کسی بھی حرف کو اس کے پراپر مخرج اور تمام صفات کی ادائیگی کے ساتھ پڑھنا۔ اور اظہار الشفوی یعنی میم ساکنہ کا اظہار یہ ہے کہ اگر ساکن لیٹر میم کے بعد عربی زبان کا کوئی بھی لیٹر آ جائے، لیٹر با اور لیٹر میم کے علاوہ ایک لفظ یا دو لفظوں کے مابین، تو ایسی صورت میں ہم میم ساکنہ کو اس کے پراپر مخرج اور اس کی صفات کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ ہم غنہ کو زیادہ دیر ہولڈ نہیں کرتے، غنہ لیٹر میم کی صفہ ہے، ہم غنہ کے بغیر لیٹر میم کو ادا نہیں کر سکتے، ہم غنہ کو ادا کریں گے لیکن ہم اس کو زیادہ دیر تک ہولڈ نہیں کریں گے، اس کو ایگزیجریٹ نہیں کریں گے، بہت زیادہ لمبا نہیں کریں گے، اور میم ساکنہ کو اس کے پراپر مخرج جب ہمارے دونوں لپس ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، نیزل ساؤنڈ یعنی غنہ ناک سے آتا ہے، اس کی ادائیگی کے ساتھ لیٹر میم ساکنہ کو ادا کریں گے۔ اور عثمانی اسکرپٹ میں آپ کو ہمیشہ اظہار الشفوی کی صورت میں میم کے اوپر سکون یا جزم کا نشان نظر آئے گا۔ ان ایگزامپلز میں ہم دیکھتے ہیں لیٹر میم کے بعد آنے والا لیٹر ہے لیٹر دال، اور جب بھی میم ساکنہ کے بعد بے اور میم کے علاوہ کوئی بھی لیٹر آ جاتا ہے تو ہم میم ساکنہ کو اظہار کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم اس کی ادائیگی کچھ اس طرح سے کریں گے، الحمد للہ، الحمد للہ۔ ہم یہاں پر اس کو ایسے نہیں پڑھیں گے الحمد للہ، کیونکہ یہ تو میں نے غنہ کو بہت زیادہ لمبا کر دیا، تو ایسا نہیں کریں گے، ہم مخرج اور اس کی پراپر صفات کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، اور اس کو بینیہ یا توسط جو کہ ہم اس صفات میں پڑھ چکے ہیں اس کا ٹائم دیں گے اور نیکسٹ لیٹر پر موو کر جائیں گے۔ اور ان دونوں ایگزامپلز میں اظہار دو لفظوں کے مابین تھا۔ اب اس ایگزامپل میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو میم ساکنہ کے بعد ہے لیٹر واؤ، اور یہاں پر میم ساکنہ اظہار کی کنڈیشن میں ایک لفظ کے اندر ہے۔ ہم میم ساکنہ کو کلیئرلی ادا کرتے ہوئے اس طرح سے پڑھیں گے اموالیہم، ہم غنہ کو بہت زیادہ ہولڈ نہیں کریں گے اور اس طرح سے نہیں پڑھیں گے اموالیہم، بلکہ ہم اس کو بینیہ یا توسط کا ٹائم دیں گے اور اس لفظ کی ادائیگی اس طرح سے کریں گے اموالیہم۔ میم ساکنہ کے اظہار کی کنڈیشن میں اگر میم ساکنہ کے بعد لیٹر فا یا لیٹر واؤ آ جائے تو ایسی صورت میں ہمیں تھوڑا زیادہ کیئرفل ہونا پڑتا ہے، کیونکہ میم ساکنہ کا مخرج بھی لپس سے آتا ہے اور واؤ اور فا بھی لپس سے ہی آتے ہیں، تو ایسی صورت میں ہمیں بہت زیادہ دھیان رکھنا پڑتا ہے کہ ہم میم ساکنہ کا مخرج پراپر طریقے سے ادا کریں، اپنے دونوں ہونٹوں کو مکمل طور پر بند کریں اس سے پہلے کہ ہم لیٹر واؤ یا لیٹر فا کے مخرج پر جائیں، کیونکہ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو وہاں پر ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ ہم میم ساکنہ کے مخرج کو پراپر ادا نہیں کریں اور اس کا اظہار نہ کریں۔ تو جب بھی میم ساکنہ کے بعد لیٹر واؤ یا فا آ جائے تھوڑا ایکسٹرا کیئرفل رہیے اور میم ساکنہ کو اس کے پراپر مخرج اور صفات کے ساتھ ادا کیجیے۔ تو میم ساکنہ کا اظہار اس طرح سے ہوگا، جب بھی میم ساکنہ کے بعد با یا میم کے علاوہ عربی زبان کا کوئی لیٹر آ جائے ایک لفظ کے اندر یا دو لفظوں کے مابین، تو ایسی صورت میں ہم میم ساکنہ کو کلیئرلی پڑھتے ہیں، اس کے پراپر مخرج کے ساتھ، اس کی تمام صفات کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اس کو بینیہ یا توسط کا ٹائم دیتے ہیں، غنہ کو بہت زیادہ دیر ہولڈ نہیں کرتے۔ تو یہ وہ تمام رولز تھے جو میم ساکنہ سے ریلیٹڈ تھے۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ رولز آپ کو کلیئر ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔